बाबू गोपीनाथ, अफसाना निगार सादत हसन मंटो। बाबू गोपीनाथ से मेरी पहली मुलाकात सन 40 में हुई। उन दिनों मैं बंबई का एक हफ्तावार पर्चा एडिट किया करता था। दफ्तर में अब्दुल रहीम सेंडू एक नाटे कद के आदमी के साथ दाखिल हुआ। मैं उस वक्त लीडर लिख रहा था। सेंडू ने अपने मखसूस अंदाज में आवाज बुलंद मुझे आदाब किया और अपने साथी से मुतारिफ कराया। मंटो साहब, बाबू गोपीनाथ से मिलिए। मैंने उठकर उससे हाथ मिलाया। सेंडू ने हस्बे आदत मेरी तारीफों के पुल बांधने शुरू कर दिए। बाबू गोपीनाथ, तुम हिंदुस्तान के नंबर 1 राइटर से हाथ मिला रहे हो। लिखता है तो धड़न तख्ता हो जाता है लोगों का। ऐसी ऐसी कंटिन्यूटी मिलाता है कि तबीयत साफ हो जाती है। पिछले दिनों वो क्या चुटकुला लिखा था आपने मंटो साहब? मिस खुर्शीद ने कार खरीदी। अल्लाह बड़ा कारसाज है। क्यों बाबू गोपीनाथ, है एंटी की पैंटी पो? अब्दुल रहीम सेंडू के बात करने का अंदाज बिल्कुल निराला था। कंटिन्यूटली, धड़न तख्ता और एंटी की पैंटी पो ऐसे अल्फाज उसकी अपनी इख्तरा थे जिनको वो गुफ्तगू में बेतकल्लुफ इस्तेमाल करता था। मेरा तारुफ कराने के बाद वो बाबू गोपीनाथ की तरफ मुतवज्जे हुआ जो बहुत मरूब नजर आता था। आप हैं बाबू गोपीनाथ, बड़े खाना खराब। लाहौर से झक मारते मारते बंबई तशरीफ लाए हैं। साथ कश्मीर की एक कबूतरी है। बाबू गोपीनाथ मुस्कुराया। अब्दुल रहीम सेंडो ने तारुफ को नाकाफी समझकर कहा, नंबर 1 बेवकूफ हो सकता है तो वो आप हैं। लोग इनको मस्का लगाकर रुपया बटोरते हैं। मैं सिर्फ बातें करके इनसे हर रोज पोल्स्टन बटर के 2 पैकेट वसूल करता हूँ। बस मंटो साहब, ये समझ लीजिए कि बड़े एंटीफ्लोजेस्टिन किस्म के आदमी हैं। आप आज शाम को इनके फ्लैट पर जरूर तशरीफ लाइए। बाबू गोपीनाथ ने, जो खुदा मालूम क्या सोच रहा था, चौंक कर कहा, हाँ हाँ जरूर तशरीफ लाइए मंटो साहब। फिर सेंडू से पूछा, क्यों सेंडू, क्या आप कुछ उसका शुगल करते हैं? अब्दुल रहीम सेंडू ने जोर से कहकहा लगाया, अजी हर किस्म का शुगल करते हैं। तो मंटो साहब, आज शाम को जरूर आइएगा। मैंने भी पीनी शुरू कर दी है, इसलिए कि मुफ्त मिलती है। सेंडो ने मुझे फ्लैट का पता लिख दिया, जहां मैं हस्बे वादा शाम को 6 बजे के करीब पहुंच गया। 3 कमरे का साफ सुथरा फ्लैट था जिसमें बिल्कुल नया फर्नीचर सजा हुआ था। सेंडू और बाबू गोपीनाथ के अलावा बैठने वाले कमरे में 2 मर्द और 2 औरतें मौजूद थीं, जिनसे सेंडू ने मुझे मुतारिफ कराया। एक था गफ्फार साईं, तहमद पोश, पंजाब का ठेठ साईं, गले में मोटे मोटे दानों की माला। सेंडू ने उसके बारे में कहा, आप बाबू गोपीनाथ के लीगल एडवाइजर हैं। मेरा मतलब समझ जाइए, जिस आदमी की नाक बहती हो या जिसके मुंह में से लुआब निकलता हो, पंजाब में खुदा को पहुंचा हुआ दरवेश बन जाता है। ये भी बस पहुंचे हुए या पहुंचने वाले हैं। लाहौर से बाबू गोपीनाथ के साथ आए हैं क्योंकि उन्हें वहां कोई और बेवकूफ मिलने की उम्मीद नहीं थी। यहां आप बाबू साहब से क्रेवन ए के सिगरेट और स्कॉच विस्की के पैग पीकर दुआ करते रहते हैं कि अंजाम नेक हो। गफ्फार साईं ये सुनकर मुस्कुराता रहा। दूसरे मर्द का नाम था गुलाम अली, लंबा तड़ंगा जवान, कसरती बदन, मुंह पर चीचक के दाग। उसके मुतालिक सेंडो ने कहा, ये मेरा शागिर्द है, अपने उस्ताद के नक्शे कदम पर चल रहा है। लाहौर की एक नामी तवाइफ की कुंवारी लड़की इस पर आशिक हो गई। बड़ी बड़ी कंटिन्यूटियां मिलाई गईं उसको फांसने के लिए, मगर इसने कहा, डू और डाई, मैं लंगोट का पक्का रहूंगा। एक तकिए में बातचीत करते पीते बाबू गोपीनाथ से मुलाकात हो गई। बस उस दिन से इनके साथ चिमटा हुआ है। हर रोज क्रेवने का डब्बा और खाना पीना मुकर्रर है। ये सुनकर गुलाम अली भी मुस्कुराता रहा। गोल चेहरे वाले एक सुर्ख सफेद औरत थी। कमरे में दाखिल होते ही मैं समझ गया था कि वही कश्मीर की कबूतरी है जिसके मुतालिक सेंडू ने दफ्तर में जिक्र किया था।
बहुत साफ सुथरी औरत थी। बाल छोटे थे, ऐसा लगता था कटे हुए हैं, मगर दर हकीकत ऐसा नहीं था। आंखें शफाफ और चमकीली थीं। चेहरे के खुतूत से साफ जाहिर होता था कि बेहद अल्लड़ और नातजुर्बाकार है। सेंडू ने उसे तारुफ कराते हुए कहा, जीनत बेगम, बाबू साहब प्यार से जीनू कहते हैं। एक बड़ी खरांट नायका कश्मीर से ये सेब तोड़कर लाहौर ले आई। बाबू गोपीनाथ को अपनी सीआईडी से पता चला और एक रात ले उड़े। मुकदमेबाजी हुई। तकरीबन 2 महीने तक पुलिस ऐश करती रही। आखिर बाबू साहब ने मुकदमा जीत लिया और इसे यहाँ ले आए, धड़न तख्ता। अब गहरे सांवले रंग की औरत बाकी रह गई थी, जो खामोश बैठी सिगरेट पी रही थी। आंखें सुर्ख थीं, जिनसे काफी बेहयाई मुतरश्शिह थी। बाबू नाथ ने उसकी तरफ इशारा किया और सेंडू से कहा, इसके मुतालिक भी कुछ हो जाए। सेंडू ने उस औरत की रान पर हाथ मारा और कहा, जनाब ये है 10 पटोटी, फुल 40। मिसेस अब्दुल रहीम सेंडू उर्फ सरदार बेगम, आप भी लाहौर की पैदावार हैं। सन 36 में मुझसे इश्क हुआ। 2 बरसों ही में मेरा धड़न तख्ता करके रख दिया। मैं लाहौर छोड़कर भागा। बाबू गोपीनाथ ने इसे यहाँ बुलवा लिया है ताकि मेरा दिल लगा रहे। इसको भी एक डब्बा क्रैवन ए का राशन में मिलता है। हर रोज शाम को 2.5 रुपए का मॉर्फिया का इंजेक्शन लेती है। रंग काला है, मगर वैसे बड़ी टिट फॉर टैट किस्म की औरत है। सरदार ने एक अदा से सिर्फ इतना कहा, बकवास ना कर। इस अदा में पेशावर औरत की बनावट थी। सबसे मुतारिफ कराने के बाद सेंडू ने हस्बे आदत मेरी तारीफों के पुल बांधने शुरू कर दिए। मैंने कहा, छोड़ो यार, आओ कुछ बातें करें। सेंडू चिल्लाया, बॉय विस्की एंड सोडा। बाबू गोपीनाथ लगा हुआ एक सब्जे को। बाबू गोपीनाथ ने जेब में हाथ डालकर 100 के नोटों का एक पलंदा निकाला और एक नोट सेंडू के हवाले कर दिया। सेंडू ने नोट लेकर उसकी तरफ गौर से देखा और खड़खड़ाकर कहा, ओ गॉड, ओ मेरे रब्बुल आलमीन, वो दिन कब आएगा जब मैं भी लब लगाकर यूं नोट निकाला करूंगा। जाओ भाई गुलाम अली, 2 बोतलें जॉनी वॉकर स्टिल गोइंग स्ट्रॉन्ग की ले आओ। बोतलें आई तो सब ने पीना शुरू की। ये शुगल 2-3 घंटे तक जारी रहा। इस दौरान में सबसे ज्यादा बातें हस्बे मामूल अब्दुल रहीम ने की। पहला ग्लास एक ही सांस में खत्म करके वो चिल्लाया, धड़न तख्ता मंटो साहब, विस्की हो तो ऐसी, हलक से उतरकर पेट में इनकलाब जिंदाबाद लिखती चली गई है। जियो बाबू गोपीनाथ जियो। बाबू गोपीनाथ बेचारा खामोश रहा। कभी कभी अलबत्ता वो सेंडू की हाँ में हाँ मिला देता था। मैंने सोचा, उस शख्स की अपनी राय कोई नहीं है, दूसरा जो भी कहे मान लेता है। ज़ईफुल एतकादी का सबूत गफार साईं मौजूद था, जिसे वो बकौल सेंडू अपना लीगल एडवाइजर बनाकर लाया था। सेंडू का उससे दरअसल ये मतलब था कि बाबू गोपीनाथ को उससे अकीदत थी। यूं भी मुझे दौरान गुफ्तगू में मालूम हुआ कि लाहौर में उसका अक्सर वक्त फकीरों और दरवेशों की सोहबत में कटता था। ये चीज मैंने खास तौर पर नोट की कि वो खोया खोया सा था, जैसे कुछ सोच रहा था। मैंने चुनाचे उससे एक बार कहा, बाबू गोपीनाथ क्या सोच रहे हैं आप? वो चौंक पड़ा। जी मैं कुछ नहीं। ये कहकर वो मुस्कुराया और जीनत की तरफ एक आशिकाना निगाह डाली। उन हसीनों के मुतालिक सोच रहा हूँ, और हमें क्या सोच होगी? सेंडू ने कहा, बड़े खाना खराब हैं ये मंटो साहब, बड़े खाना खराब हैं। लाहौर की कोई ऐसी तवाइफ नहीं जिसके साथ बाबू साहब की कंटिन्यूटी ना रह चुकी हो। बाबू गोपीनाथ ने यह सुनकर बड़े भोंडे इंकिसार के साथ कहा, अब कमर में वो दम नहीं मंटो साहब। इसके बाद वाहियात गुफ्तगू शुरू हो गई। लाहौर की तवाइफों के सब घराने गिने गए। कौन डेरादार थी, कौन नटनी थी, कौन किसकी नोची थी, नथनी उतारने का बाबू गोपीनाथ ने क्या दिया था, वगैरह वगैरह। ये गुफ्तगू सरदार, सेंडू, गफार साईं और गुलाम अली के दरमियान होती रही, ठेठ लाहौर के कोठों की जुबान में। मतलब तो मैं समझता रहा,
मगर बाज इस्तिलाहें समझ में न आईं। जीनत बिल्कुल खामोश बैठी रही, कभी कभी किसी बात पर मुस्कुरा देती, मगर मुझे ऐसा महसूस हुआ कि उसे इस गुफ्तगू से कोई दिलचस्पी नहीं थी। हल्की विस्की का एक ग्लास भी नहीं पिया। बगैर किसी दिलचस्पी के सिगरेट भी पीती थी तो मालूम होता था उसे तंबाकू और उसके धुएं से कोई रग़बत नहीं। लेकिन लुत्फ ये है कि सबसे ज्यादा सिगरेट उसी ने पिए। बाबू गोपीनाथ से उसे मोहब्बत थी, इसका पता मुझे किसी बात से न मिला। इतना अलबत्ता साफ जाहिर था कि बाबू गोपीनाथ को उसका काफी ख्याल था, क्योंकि जीनत की आसाइश के लिए हर सामान मुहैया था। लेकिन एक बात मुझे महसूस हुई कि उन दोनों में कुछ अजीब सा खिंचाव था। मेरा मतलब है, वो दोनों एक दूसरे के करीब होने की बजाय कुछ हटे हुए से मालूम होते थे। 8 बजे के करीब सरदार डॉक्टर मजीद के यहाँ चली गई, क्योंकि उसे मॉर्फिया का इंजेक्शन लेना था। गफ्फार साईं 3 पैग पीने के बाद अपनी तस्बीह उठाकर कालीन पर सो गया। गुलाम अली को होटल से खाना लेने के लिए भेज दिया गया। सैंडो ने अपनी दिलचस्प बकवास जब कुछ अरसे के लिए बंद की तो बाबू गोपीनाथ ने जवाब, जो अब नशे में था, जीनत की तरफ वही आशिकाना निगाह डालकर कहा, मंटो, मेरी जीनत के मुतालिक आपका क्या ख्याल है? मैंने सोचा क्या कहूँ। जीनत की तरफ देखा तो वो झींप गई। मैंने ऐसे ही कह दिया, बड़ा नेक ख्याल है। बाबू गोपीनाथ खुश हो गया। मंटो साहब है भी बड़ी नेक लोग। खुदा की कसम, न जेवर का शौक है न किसी और चीज का। मैंने कई बार कहा, जाने मन मकान बनवा दूं। जवाब क्या दिया मालूम है आपको? क्या करूंगी मकान लेकर, मेरा कौन है? मंटो साहब, मोटर कितने में आ जाएगी? मैंने कहा, मुझे मालूम नहीं। बाबू गोपीनाथ ने ताज्जुब से कहा, क्या बात करते हैं आप मंटो साहब, आपको और कारों की कीमत मालूम ना हो? कल चलिए मेरे साथ, जीनों के लिए एक मोटर लेंगे। मैंने अब देखा है कि बंबई में मोटर होनी ही चाहिए। जीनत का चेहरा रद्दे अमल से खाली रहा। बाबू गोपीनाथ का नशा थोड़ी देर के बाद बहुत तेज हो गया। हमतन जज्बात में आकर उसने मुझसे कहा, मंटो साहब, आप बड़े लायक आदमी हैं। मैं तो बिल्कुल गधा हूं, लेकिन आप मुझे बताइए मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूं? कल बातों बातों में सैंडो ने आपका जिक्र किया। मैंने उसी वक्त टैक्सी मंगवाई और उससे कहा, मुझे ले चलो मंटो साहब के पास। मुझसे कोई गुस्ताखी हो गई हो तो माफ कर दीजिएगा, बहुत गुनाहगार आदमी हूं। विस्की मंगाऊं आपके लिए? और मैंने कहा, नहीं नहीं, बहुत पी चुके हैं। वो और ज्यादा जज्बाती हो गया। और पीजिए मंटो साहब, ये कहकर जेब से 100-100 के नोटों का पलंदा निकाला और एक नोट जुदा करने लगा। लेकिन मैंने सब नोट उसके हाथ से लिए और वापस उसकी जेब में ठूंस दिए। 100 रुपए का एक नोट आपने गुलाम अली को दिया था, उसका क्या हुआ? मुझे दरअसल कुछ हमदर्दी सी हो गई थी बाबू गोपीनाथ से। कितने आदमी उस गरीब के साथ जोंक की तरह चिमटे हुए थे। मेरा ख्याल था बाबू गोपीनाथ बिल्कुल गधा है, लेकिन वो मेरा इशारा समझ गया और मुस्कुराकर कहने लगा, मंटो साहब, इस नोट में से जो कुछ बाकी बचा वो या तो गुलाम अली की जेब से गिर पड़ेगा या... बाबू गोपीनाथ ने पूरा जुमला भी अदा नहीं किया था कि गुलाम अली ने कमरे में दाखिल होकर बड़े दुख के साथ ये इत्तला दी कि होटल में किसी हरामजादे ने उसकी जेब से सारे रुपए निकाल लिए। बाबू गोपीनाथ मेरी तरफ देखकर मुस्कुराया, फिर 100 रुपए का एक नोट जेब से निकालकर गुलाम अली को देकर कहा, जल्दी खाना ले आओ। 5-6 मुलाकातों के बाद मुझे बाबू गोपीनाथ की सही शख्सियत का इल्म हुआ। पूरी तरह तो खैर इंसान किसी को भी नहीं जान सकता, लेकिन मुझे उसके बहुत से हालात मालूम हुए जो बेहद दिलचस्प थे। पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मेरा ये ख्याल है कि वो परले दर्जे का चुगत है। गलत साबित हुआ। उसको इस अमर का पूरा एहसास था कि सैंडू, गुलाम अली और सरदार वगैरह जो उसके मसाहिब बने हुए थे, मतलबी इंसान हैं। वो उनसे झिड़कियां, गालियां सब सुनता था, लेकिन गुस्से का इजहार नहीं करता था। उसने मुझसे कहा, मंटो साहब,
मैंने आज तक किसी का मशवरा रद्द नहीं किया। जब भी कोई मुझे राय देता है, मैं कहता हूँ सुभान अल्लाह। वो मुझे बेवकूफ़ समझते हैं, लेकिन मैं उन्हें अक्लमंद समझता हूँ, इसलिए कि उनमें कम से कम इतनी अक्ल तो थी जो मुझ में ऐसी बेवकूफ़ी को शनाख्त कर लिया जिससे उनका उल्लू सीधा हो सकता है। बात दरअसल ये है कि मैं शुरू से फ़कीरों और कंजरों की सोहबत में रहा हूँ। मुझे इनसे कुछ मोहब्बत सी हो गई है। मैं उनके बगैर नहीं रह सकता। मैंने सोच रखा है कि जब मेरी दौलत बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी तो किसी तकिए में जा बैठूंगा। रंडी का कोठा और पीर का मज़ार, बस ये 2 जगह हैं जहां मेरे दिल को सुकून मिलता है। रंडी का कोठा तो छूट जाएगा इसलिए कि जेब खाली होने वाली है, लेकिन हिंदुस्तान में हज़ारों पीर हैं, किसी एक के मज़ार में चला जाऊंगा। मैंने उससे पूछा, रंडी के कोठे और तकिया आपको क्यों पसंद हैं? कुछ देर सोचकर उसने जवाब दिया, इसलिए कि इन दोनों जगहों पर फर्श से लेकर छत तक धोखा ही धोखा होता है। जो आदमी खुद को धोखा देना चाहता है, उसके लिए इनसे अच्छा मुकाम और क्या हो सकता है। मैंने एक और सवाल किया, आपको तवाइफों का गाना सुनने का शौक है? क्या आप मौसीकी की समझ रखते हैं? उसने जवाब दिया, बिल्कुल नहीं, और ये अच्छा है क्योंकि मैं कनसुरी तवाइफ के यहाँ जाकर भी अपना सर हिला सकता हूँ। मंटो साहब, मुझे गाने से कोई दिलचस्पी नहीं, लेकिन जेब से 10 या 100 रुपए का नोट निकालकर गाने वाली को दिखाने में बहुत मज़ा आता है। नोट निकाला और उसको दिखाया। वो उसे लेने के लिए एक अदा से उठी, पास आई तो नोट जुराब में अड़स लिया। उसने झुककर इसे बाहर निकाला तो हम खुश हो गए। ऐसी बहुत फजूल सी बातें हैं जो हम ऐसे तमाशबीनों को पसंद हैं। वरना कौन नहीं जानता कि रंडी के कोठे पर माँ बाप अपनी औलाद से पेशा कराते हैं और मकबरों और तकियों में इंसान अपने खुदा से। बाबू गोपीनाथ का शजरा नस्ब तो मैं नहीं जानता, लेकिन इतना मालूम हुआ कि वो एक बहुत बड़े कंजूस बनिए का बेटा है। बाप के मरने पर उसे 10 लाख रुपए की जायदाद मिली जो उसने अपनी ख्वाहिश के मुताबिक उड़ाना शुरू कर दी। बम्बई आते वक्त वो अपने साथ 50,000 रुपए लाया था। उस जमाने में सब चीजें सस्ती थीं, लेकिन फिर भी हर रोज तकरीबन 100-125 रुपए खर्च हो जाते हैं। जीनों के लिए उसने फेंट मोटर खरीदी, याद नहीं रहा, लेकिन शायद 3,000 रुपए में आई थी। एक ड्राइवर रखा, लेकिन वो भी लफंगे टाइप का। बाबू गोपीनाथ को कुछ ऐसे ही आदमी पसंद थे। हमारी मुलाकातों का सिलसिला बढ़ गया। बाबू गोपीनाथ से मुझे तो सिर्फ दिलचस्पी थी, लेकिन उसे मुझसे कुछ अकीदत हो गई थी। यही वजह है कि दूसरों की बनिस्बत मेरा बहुत ज्यादा एहतराम करता था। एक रोज शाम के करीब जब मैं फ्लैट पर गया तो मुझे वहां शफीक को देखकर सख्त हैरानी हुई। मोहम्मद शफीक तूसी कहूं तो शायद आप समझ लें कि मेरी मुराद किस आदमी से है। यूं तो शफीक काफी मशहूर आदमी है, कुछ अपनी जिद्दत तराज गायकी के बायस और कुछ अपनी बजिल्ला संज तबीयत की बदौलत, लेकिन उसकी जिंदगी का एक हिस्सा अक्सरियत से पोशीदा है। बहुत कम आदमी जानते हैं कि 3 सगी बहनों को यके बाद दीगरे 3-3, 4-4 साल के वक्फे के बाद दाश्ता बनाने से पहले उसका ताल्लुक उसकी माँ से भी था। ये बहुत कम मशहूर है कि उसको अपनी पहली बीवी, जो थोड़े ही अरसे में मर गई थी, इसलिए पसंद नहीं थी कि उसमें तवाइफों के गुमजे और इश्वे नहीं थे। लेकिन ये तो खैर हर आदमी जो शफीक तूसी से थोड़ी बहुत वाकफियत रखता है जानता है कि 40 बरस ये उस जमाने की उम्र है कि उम्र में सैकड़ों तवाइफों ने उसे रखा, अच्छे से अच्छा कपड़ा पहना, उम्दा से उम्दा खाना खाया, नफीस से नफीस मोटर रखी, मगर उसने अपनी सालगिरह से किसी तवाइफ पर एक दमड़ी भी खर्च न की। औरतों के लिए खास तौर पर जो कि पेशावर हों, उसकी बजिल्ला संज तबीयत, जिसमें मिरासियों के मिजाज की एक झलक थी, बहुत ही जाज़िबे नजर थी। वो कोशिश के बगैर उनको अपनी तरफ खींच लेता था। मैंने जब उसे जीनत से हंस हंस कर बातें करते देखा तो मुझे इसलिए हैरत न हुई कि वो ऐसा क्यों कर रहा है।
میں نے صرف یہ سوچا کہ وہ دفعتاً یہاں کیسے پہنچا۔ ایک سینڈو اسے جانتا تھا، مگر ان کی بول چال تو ایک عرصے سے بند تھی، لیکن بعد میں مجھے معلوم ہوا کہ سینڈو وہی اسے لایا تھا۔ ان دنوں میں صلح صفائی ہو گئی تھی۔ بابو گوپی ناتھ ایک طرف بیٹھا حقہ پی رہا تھا۔ میں نے شاید اس سے پہلے ذکر نہیں کیا، وہ سگریٹ بالکل نہیں پیتا تھا۔ محمد شفیق توسی میراثیوں کے لطیفے سنا رہا تھا، جس میں زینت کسی قدر کم اور سردار بہت زیادہ دلچسپی لے رہی تھی۔ شفیق نے مجھے دیکھا اور کہا، اوہ بسم اللہ بسم اللہ، کیا آپ کا گزر بھی اس وادی میں ہوتا ہے؟ سینڈو نے کہا، تشریف لے آئیے اسرائیل صاحب، یہاں دھڑن تختہ۔ میں اس کا مطلب سمجھ گیا۔ تھوڑی دیر گپ بازی ہوتی رہی۔ میں نے نوٹ کیا کہ زینت اور محمد شفیق توسی کی نگاہیں آپس میں ٹکرا کر کچھ اور بھی کہہ رہی ہیں۔ زینت اس فن میں بالکل کوری تھی، لیکن شفیق کی مہارت زینت کی خامیوں کو چھپاتی رہی۔ سردار دونوں کی نگاہ بازی کو کچھ اس انداز سے دیکھ رہی تھی جیسے خلیفے اکھاڑے سے باہر بیٹھ کر اپنے پٹھوں کے داؤ پیچ کو دیکھتے ہیں۔ اس دوران میں بھی زینت سے کافی بے تکلف ہو گیا تھا۔ وہ مجھے بھائی کہتی تھی، جس پر مجھے اعتراض نہیں تھا۔ اچھی ملنسار طبیعت کی عورت تھی، کم گو، سادہ لوح، صاف ستھری۔ شفیق سے مجھے اس کی نگاہ بازی پسند نہیں آئی تھی۔ اول تو اس میں بھونڈا پن تھا، اس کے علاوہ کچھ یوں کہیے کہ اس بات کا بھی اس میں دخل تھا کہ وہ مجھے بھائی کہتی تھی۔ شفیق اور سینڈو اٹھ کر باہر گئے تو میں نے شاید بڑی بے رحمی کے ساتھ اس سے نگاہ بازی کے متعلق استفسار کیا، کیونکہ فوراً اس کی آنکھوں میں یہ موٹے موٹے آنسو آ گئے اور روتی روتی وہ دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ بابو گوپی ناتھ جو ایک کونے میں بیٹھا حقہ پی رہا تھا، اٹھ کر تیزی سے اس کے پیچھے گیا۔ سردار نے آنکھوں ہی آنکھوں میں اس سے کچھ کہا، لیکن میں مطلب نہ سمجھا۔ تھوڑی دیر کے بعد بابو گوپی ناتھ کمرے سے باہر نکلا اور آئیے منٹو صاحب کہہ کر مجھے اپنے ساتھ اندر لے گیا۔ زینت پلنگ پر بیٹھی تھی۔ میں اندر داخل ہوا تو وہ دونوں ہاتھوں سے منہ ڈھانپ کر لیٹ گئی۔ میں اور بابو گوپی ناتھ دونوں پلنگ کے پاس کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ بابو گوپی ناتھ نے بڑی سنجیدگی کے ساتھ کہنا شروع کیا، منٹو صاحب، مجھے اس عورت سے بہت محبت ہے۔ 2 برس سے یہ میرے پاس ہے۔ میں حضرت غوث اعظم جیلانی کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ اس نے مجھے کبھی شکایت کا موقع نہیں دیا۔ اس کی دوسری بہنیں، میرا مطلب ہے اس پیشے کی دوسری عورتیں، دونوں ہاتھوں سے مجھے لوٹ کر کھاتی رہی، مگر اس نے کبھی ایک زائد پیسہ مجھ سے نہیں لیا۔ میں اگر کسی دوسری عورت کے ہاں ہفتوں پڑا رہا تو اس غریب نے اپنا کوئی زیور گروی رکھ کر گزارا کیا۔ میں جیسا کہ آپ سے ایک دفعہ کہہ چکا ہوں، بہت جلد اس دنیا سے کنارہ کش ہونے والا ہوں۔ میری دولت اب کچھ دن کی مہمان ہے۔ میں نہیں چاہتا اس کی زندگی خراب ہو۔ میں نے لاہور میں اس کو بہت سمجھایا کہ تم دوسری طوائفوں کی طرف دیکھو، جو کچھ وہ کرتی ہیں سیکھو۔ میں آج دولت مند ہوں، کل مجھے بھکاری ہونا ہی ہے۔ تم لوگوں کی زندگی میں صرف ایک دولت کافی نہیں۔ میرے بعد تم کسی اور کو نہیں پھانسو گی تو کام نہیں چلے گا۔ لیکن منٹو صاحب، اس نے میری ایک نہ سنی۔ سارا دن شریف زادیوں کی طرح گھر میں بیٹھی رہی۔ میں نے غفار سائیں سے مشورہ کیا۔ اس نے کہا بمبئی لے جاؤ اسے۔ مجھے معلوم تھا کہ اس نے ایسا کیوں کہا۔ بمبئی میں اس کی 2 جاننے والی طوائفیں ایکٹ سے بنی ہوئی ہیں، لیکن میں نے سوچا بمبئی ٹھیک ہے۔ 2 مہینے ہو گئے ہیں اسے یہاں لائے ہوئے۔ سردار کو لاہور سے بلایا ہے کہ اس کو سب گر سکھائے۔ غفار سائیں سے بھی یہ بہت کچھ سیکھتی ہے۔ مجھے یہاں کوئی نہیں جانتا۔ اس کا یہ خیال تھا کہ بابو تمہاری بے عزتی ہوگی۔ میں نے کہا تم چھوڑو اس کو، بمبئی بہت بڑا شہر ہے، لاکھوں رئیس ہیں۔ میں نے تمہیں موٹر لے دی ہے، کوئی اچھا آدمی تلاش کر لو۔ منٹو صاحب، میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں، میری دلی خواہش ہے کہ یہ اپنے پیروں پر کھڑی ہو جائے، اچھی طرح ہوشیار ہو جائے۔ میں اس کے نام آج ہی بینک میں 10,000 روپیہ جمع کرانے کو تیار ہوں، مگر مجھے معلوم ہے 10 دن کے اندر اندر یہ باہر بیٹھی ہوگی۔ سردار
اس کی ایک ایک پائی اپنی جیب میں ڈال لے گی۔ آپ بھی اسے سمجھائیے کہ چالاک بننے کی کوشش کرے۔ جب سے موٹر خریدی ہے سردار اسے ہر روز شام کو اپولو بندر لے جاتی ہے، لیکن ابھی تک کامیابی نہیں ہوئی۔ سینڈو آج بڑی مشکلوں سے محمد شفیق کو یہاں لایا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے اس کے متعلق؟ میں نے اپنا خیال ظاہر کرنا مناسب خیال نہ کیا، لیکن بابو گوپی ناتھ نے خود ہی کہا، اچھا کھاتا پیتا آدمی معلوم ہوتا ہے اور خوبصورت بھی ہے۔ کیوں زینو جانی، پسند ہے تمہیں؟ زینو خاموش رہی۔ بابو گوپی ناتھ سے مجھے جب زینت کو بمبئی لانے کی غرض و غایت معلوم ہوئی تو میرا دماغ چکرا گیا۔ مجھے یقین نہ آیا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے، لیکن بعد میں مشاہدے نے میری حیرت دور کر دی۔ بابو گوپی ناتھ کی دلی آرزو تھی کہ زینت بمبئی میں کسی اچھے مالدار آدمی کی داشتہ بن جائے یا ایسے طریقے سیکھ جائے جس سے وہ مختلف آدمیوں سے روپیہ وصول کرتے رہنے میں کامیاب ہو سکے۔ زینت سے اگر صرف چھٹکارا ہی حاصل کرنا ہوتا تو یہ کوئی اتنی مشکل چیز نہیں تھی۔ بابو گوپی ناتھ ایک ہی دن میں یہ کام کر سکتا تھا۔ چونکہ اس کی نیت نیک تھی، اس لیے اس نے زینت کے مستقبل کے لیے ہر ممکن کوشش کی۔ اس کو ایکٹریس بنانے کے لیے اس نے کئی جعلی ڈائریکٹروں کی دعوتیں کی، گھر میں ٹیلی فون لگوایا، لیکن اونٹ کسی کروٹ نہ بیٹھا۔ محمد شفیق توسی تقریباً 1.5 مہینہ آتا رہا۔ کئی راتیں بھی اس نے زینت کے ساتھ بسر کی، لیکن وہ ایسا آدمی نہیں تھا جو کسی عورت کا سہارا بن سکے۔ بابو گوپی ناتھ نے ایک روز افسوس اور رنج کے ساتھ کہا، شفیق صاحب تو خالی خالی جینٹل مین ہی نکلے۔ قصہ دیکھیے، بیچاری زینت سے 4 چادریں، 6 تکیے کے غلاف اور 200 روپے نقد ہتھیا کر لے گئے۔ سنا ہے آج کل ایک لڑکی الماس سے عشق لڑا رہے ہیں۔ یہ درست تھا۔ الماس نذیر جان پٹیالے والے کی سب سے چھوٹی اور آخری لڑکی تھی۔ اس سے پہلے 3 بہنیں شفیق کی داشتہ رہ چکی تھیں۔ 200 روپے جو اس نے زینت سے لیے تھے مجھے معلوم ہے الماس پر خرچ ہوئے تھے۔ بہنوں کے ساتھ لڑ جھگڑ کر الماس نے زہر کھا لیا تھا۔ محمد شفیق توسی نے جب آنا جانا بند کر دیا تو زینت نے کئی بار مجھے ٹیلی فون کیا اور کہا اسے ڈھونڈ کر میرے پاس لائیے۔ میں نے اسے تلاش کیا، لیکن کسی کو اس کا پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ کہاں رہتا ہے۔ ایک روز اتفاقیہ ریڈیو اسٹیشن پر ملاقات ہوئی۔ سخت پریشانی کے عالم میں تھا۔ جب میں نے اس سے کہا کہ تمہیں زینت بلاتی ہے تو اس نے جواب دیا، مجھے یہ پیغام اور ذریعوں سے بھی مل چکا ہے۔ افسوس ہے آج کل مجھے بالکل فرصت نہیں۔ زینت بہت اچھی عورت ہے، لیکن افسوس ہے کہ بے حد شریف ہے۔ ایسی عورتوں سے جو بیویوں جیسی لگیں مجھے کوئی دلچسپی نہیں۔ شفیق سے مایوسی ہوئی تو زینت نے سردار کے ساتھ اپولو بندر جانا شروع کیا۔ 15 دنوں میں بڑی مشکلوں سے کئی گیلن پیٹرول پھونکنے کے بعد سردار نے 2 آدمی پھانسے۔ ان سے زینت کو 400 روپے ملے۔ بابو گوپی ناتھ نے سمجھا کہ حالات امید افزا ہیں، کیونکہ ان میں سے ایک نے، جو ریشمی کپڑوں کی مل کا مالک تھا، زینت سے کہا تھا کہ میں تم سے شادی کروں گا۔ 1 مہینہ گزر گیا، لیکن یہ آدمی پھر زینت کے پاس نہ آیا۔ ایک روز میں جانے کس کام سے ہابنی روڈ پر جا رہا تھا کہ مجھے فٹ پاتھ کے پاس زینت کی موٹر کھڑی نظر آئی۔ پچھلی نشست پر محمد یاسین بیٹھا تھا، نگینہ ہوٹل کا مالک۔ میں نے اس سے پوچھا، یہ موٹر تم نے کہاں سے لی؟ یاسین مسکرایا، تم جانتے ہو موٹر والی کو؟ میں نے کہا جانتا ہوں۔ تو بس سمجھ لو میرے پاس کیسے آئی۔ اچھی لڑکی ہے یار۔ یاسین نے مجھے آنکھ ماری۔ میں مسکرا دیا۔ اس کے چوتھے روز بابو گوپی ناتھ ٹیکسی پر میرے دفتر میں آیا۔ اس سے مجھے معلوم ہوا کہ زینت سے یاسین کی ملاقات کیسے ہوئی۔ ایک شام اپولو بندر سے ایک آدمی لے کر سردار اور زینت نگینہ ہوٹل گئیں۔ وہ آدمی تو کسی بات پر جھگڑا کر کے چلا گیا، لیکن ہوٹل کے مالک سے زینت کی دوستی ہو گئی۔ بابو گوپی ناتھ مطمئن تھا، کیونکہ 10-15 روز کی دوستی کے دوران میں یاسین نے زینت کو 6 بہت ہی عمدہ اور قیمتی ساڑیاں لے دی تھی۔ بابو گوپی ناتھ
اب یہ سوچ رہا تھا کچھ دن اور گزر جائیں، زینت اور یاسین کی دوستی اور مضبوط ہو جائے تو لاہور واپس چلا جائے، مگر ایسا نہ ہوا۔ نگینہ ہوٹل میں ایک کرسچن عورت نے کمرہ کرائے پر لیا۔ اس کی جوان لڑکی میورل سے یاسین کی آنکھ لڑ گئی۔ چنانچہ زینت بیچاری ہوٹل میں بیٹھی رہتی اور یاسین اس کی موٹر میں صبح و شام اس لڑکی کو گھماتا رہا۔ بابو گوپی ناتھ کو اس کا علم ہونے پر دکھ ہوا۔ اس نے مجھ سے کہا، منٹو صاحب، یہ کیسے لوگ ہیں؟ بھئی دل اچاٹ ہو گیا ہے تو صاف کہہ دو۔ لیکن زینت بھی عجیب ہے، اچھی طرح معلوم ہے کہ کیا ہو رہا ہے، مگر منہ سے اتنا بھی نہیں کہتی۔ میاں، اگر تم نے اس کرسچن لڑکی سے عشق لڑانا ہے تو اپنی موٹر کار کا بندوبست کرو، میری موٹر کیوں استعمال کرتے ہو؟ میں کیا کروں منٹو صاحب، بڑی شریف اور نیک بخت عورت ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آتا، تھوڑی سی چالاک تو بننا چاہیے۔ یاسین سے تعلق قطع ہونے پر زینت نے کوئی صدمہ محسوس نہ کیا۔ بہت دنوں تک کوئی نئی بات وقوع پذیر نہ ہوئی۔ ایک دن ٹیلی فون کیا تو معلوم ہوا بابو گوپی ناتھ غلام علی اور غفار سائیں کے ساتھ لاہور چلا گیا، روپے کا بندوبست کرنے، کیونکہ 50,000 ختم ہو گئے تھے۔ جاتے وقت وہ زینت سے کہہ گیا تھا کہ اسے لاہور میں زیادہ دن لگیں گے کیونکہ اسے چند مکان فروخت کرنے پڑیں گے۔ سردار کو مورفیا کے ٹیکوں کی ضرورت تھی، سینڈو کو پولسن مکھن کی، چنانچہ دونوں نے متحدہ کوشش کی اور ہر روز 3 آدمی پھانس کر لے آتے۔ زینت سے کہا گیا کہ بابو گوپی ناتھ واپس نہیں آئے گا، اس لیے اسے اپنی فکر کرنی چاہیے۔ 100-125 روپے روز کے ہو جاتے، جن میں سے آدھے زینت کو ملتے، باقی سینڈو اور سردار دبا لیتے۔ میں نے ایک دن زینت سے کہا، یہ تم کیا کر رہی ہو؟ اس نے بڑے الہڑ پن سے کہا، مجھے کچھ معلوم نہیں بھائی جان، یہ لوگ جو کچھ کہتے ہیں مان لیتی ہوں۔ جی چاہا کہ بہت دیر پاس بیٹھ کر سمجھاؤں کہ جو کچھ تم کر رہی ہو ٹھیک نہیں۔ سینڈو اور سردار اپنا الو سیدھا کرنے کے لیے تمہیں بیچ بھی ڈالیں گے، مگر میں نے کچھ نہ کہا۔ زینت اکتا دینے والی حد تک بے سمجھ، بے امنگ اور بے جان عورت تھی۔ اس کم بخت کو اپنی زندگی کی قدر و قیمت ہی معلوم نہیں تھی۔ جسم بیچتی، مگر اس میں بیچنے والوں کا کوئی انداز تو ہوتا۔ واللہ مجھے بہت کوفت ہوتی اسے دیکھ کر۔ سگریٹ سے، شراب سے، کھانے سے، گھر سے، ٹیلی فون سے، حتیٰ کہ اس صوفے سے بھی جس پر وہ اکثر لیٹی رہتی تھی، اسے کوئی دلچسپی نہ تھی۔ بابو گوپی ناتھ پورے 1 مہینے کے بعد لوٹا۔ وہاں گیا تو وہاں فلیٹ میں کوئی اور ہی تھا۔ سینڈو اور سردار کے مشورے سے زینت نے باندرا میں ایک بنگلے کا بالائی حصہ کرائے پر لے لیا تھا۔ بابو گوپی ناتھ میرے پاس آیا تو میں نے اسے پورا پتہ بتا دیا۔ اس نے مجھ سے زینت کے متعلق پوچھا، جو کچھ مجھے معلوم